बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेलविशर, सैफर रहमान का सलाम कबूल फरमाएँ। कुछ अहम इशू, कुछ अहम खबरें आपसे शेयर भी करना है, आपसे डिस्कस भी करना है। सबसे पहले तो कुछ मेरे दोस्त मीडिया पर बता रहे हैं कि तहसीलदार की सीट्स नहीं आ रही। हकीकत यूँ नहीं है, उनके अपने सोर्सेज होंगे, वो भी अपनी जगह पे ठीक होंगे। मैंने तहसीलदार की बात की, एक तो नायब तहसीलदार की बात नहीं की, और फिर मैंने कहा कि मैंने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से कंफर्म किया है। तो नोटिफिकेशन भी मौजूद है कि 13 तहसीलदार जो है वो प्रमोट होके असिस्टेंट कमिश्नर बन चुके हैं। तो कुछ ये सीटें और कुछ पहले सीटें भी खाली थीं, तो इंशाल्लाह, और ये भी वो बता रहे हैं कि वो जल्दी 2-3 माह में ये प्रोसेस करना चाहते हैं। ये आज की खबर है, कल क्या होगा मेरा अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन जो मैंने आपको दी है खबर, ये वेरिफिकेशन के बाद दी है, तो आप उसकी तैयारी में लगे रहें। नायब तहसीलदार की सीट नहीं आ रही, तहसीलदार की सीट्स आ रही हैं। दूसरा, एज रिलैक्सेशन का इशू है, उसमें 2 किस्म के मामला चल रहे हैं। एक जनरल एज रिलैक्सेशन इशू, एक PMS एज रिलैक्सेशन इशू। PMS वाले कदरे कामयाब हो गए, जो पटिशनर थे उन्होंने एज रिलैक्सेशन ले ली, उन्होंने पेपर भी दे दिए, लेकिन अभी ये केस चल रहा है, ख़त्म नहीं हुआ। अगर उनको मिल जाती है और सबको मिल जाती है तो फिर जनरल एज रिलैक्सेशन वालों का फ़ायदा हो जाएगा, और मुझे उम्मीद है कि ऐसा होगा। लेकिन यह मैं एक बात अहम करना चाहता हूँ आपके सामने कि जो जनरल एज रिलैक्सेशन है उसकी अथॉरिटी चीफ सेक्रेटरी हो सकते हैं, CM हो सकते हैं। हाई कोर्ट में ये नहीं बनता जाना, ज़्यादा जाया भी जा सकता है, क्योंकि जो PMS का इशू है वो हाई कोर्ट की वायोलेशन थी, जिसमें हाई कोर्ट ने नोटिस लिया। हाई कोर्ट ने हुक्म दिया हुआ है PPSC को कि आप जो इम्तिहान 2023 है, 22 है, 21 है, उसी साल में लें। लेकिन आपके इल्म में है कि PPSC इसमें 1 साल पीछे चल रहा है, लिहाजा ये लोग रिट में चले गए और कामयाब ठहरे। तो आपका ये इशू नहीं है, आप फेवर लेंगे कोरोना की, आप फेवर लेंगे पॉलिटिकल सिचुएशन की, आप फेवर लेंगे कि इस साल भी सिर्फ 5 या 6 ऐड आई हैं और कोई भी काबिल ज़िक्र जॉब नहीं आई सिवाय लिटरेसी मोबिलाइज़र के। तो लोग 2-2 साल बड़े हो गए, इसलिए एज रिलैक्सेशन मिलनी चाहिए। तो माय डियर वेलविशर, इसके लिए आप चीफ सेक्रेटरी पे भी जोर दें, और CM साहब को भी ईमेल वगैरह, एप्लीकेशन और सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे भी नज़र आए। और जहाँ तक मेरा मामला है, मैं इंशाल्लाह हर वीडियो में इस पे जोर देता रहूँ और देता रहूँगा। और तीसरी बात जो अहम करनी थी कि इरम भट्ट साहबा ने एज रिलैक्सेशन ग्रुप बनाया, वो बहुत अच्छा है, लेकिन उसकी कारकर्दगी से मैं मायूस हूँ, क्योंकि जहाँ तक मेरा ख्याल है कि हम लोग बातें ज़्यादा करते हैं, लेकिन अमली तौर पे जो काम करना होता है वो नहीं करते। अब मेरा जो ये वेलविशर है इसमें एज रिलैक्सेशन में, वो FIA के पीछे पड़े हुए हैं, वो और बातें डिस्कस कर रहे हैं, जबकि इरम साहबा ने सिर्फ एज रिलैक्सेशन के लिए बनाया था। वो और बातें भी डिस्कस करें, वो मना नहीं है, इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करें, मना नहीं है, लेकिन ज़्यादा तवज्जो उन्हें एज रिलैक्सेशन की तरफ देनी चाहिए, जो कि वो नहीं दे रहे। मेरी पिछली वीडियो बहुत अहम थी, इस वाले से मैंने पीरज़ादा साहब का, लॉयर का नंबर भी दिया था, और फिर बताया भी था कि इरम साहबा को कि आप या आपका भाई या जो मेरे वेलविशर लाहौर में हैं, आप वकील साहब से रब्ता करें, उनसे शेयर करें, उसके बाद आगे बढ़ें। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो माय डियर वेलविशर, अगर कुछ हासिल करना है तो आपको सही डायरेक्शन में, सही जगह पे जोर लगाना है। आप तो इसी तरह कह रहे हैं जिस तरह इल्लामा इकबाल साहब ने फरमाया था कि ये मिसरा लिख दिया किस शौक़ ने महराब मस्जिद पर, ये मिसरा लिख दिया किस शौक़ ने महराब मस्जिद पर, कि नादा गिर गए सजदे में जब वक्त क़याम आया। तो आपका अब क़याम का वक्त है या सजदे का, ये देखें, और जब क़याम है तो फिर क़याम करना है। मीन के आजकल आपको एज रिलैक्सेशन के लिए ज़ोर लगानी है। और जिसके बाद एजुकेटर का जो इशू है उसके बारे में भी मैं कहूँगा कि पॉलिटिकल सिनेरियो अगर थोड़ा सा स्टेबल हो गया
تو یہ اگست سپٹمبر میں سیٹس آئیں گی۔ اس کے لیے بھی یہ سوشل میڈیا پہ آپ لوگ جائیں، اس پہ بھی آپ سی ایم کو، آپ چیف سیکرٹری کو، آپ پی ایم کو، جو کچھ بھی بندہ نظر آتا ہے وہاں اپلیکیشن ڈراپ کریں، ان کے ای میل ہیں وہاں ان کو سینڈ کریں ای میل پہ، اور اس کے علاوہ فیس بک پہ، اور جو بھی جہاں بھی کچھ نظر آتا ہے آپ کوشش کریں، تو اس طرح یہ منازل جو ہے طے ہوتی ہے۔ تو یہ اہم معاملے تھے۔ اب رہ گیا کہ جو آپ کا منسٹریل کوٹا ہے اس میں تحصیلدار کی بھی سیٹیں آ رہی ہیں، اور الحمدللہ وہ 30 سے ابو ہے، اور اسی طرح پی ایم ایس کا منسٹریل کوٹا جو آ رہا ہے اس میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 18 سیٹیں ہیں۔ تو یہ میرے ان ویل وشر کے لیے بہت ہی اچھی اپرچونٹی ہے، زندگی میں یہ موقع پھر کبھی نہیں ملے گا جو چھوٹے سکیل میں کام کر رہے ہیں۔ تحصیلدار کے متعلقہ وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں، بورڈ آف ریونیو کے لوگ ہیں، ڈی سی آفس کے، اے سی آفس کے، انہیں اجازت ہے، باقی ٹیچرز وغیرہ کو یا ہیلتھ والوں کو اجازت نہیں ہے۔ جبکہ پی ایم ایس کے لیے منسٹریل کوٹا کے لیے سب کو اجازت ہے۔ گریڈ 5 سے لے کے 16 تک آپ کوشش کریں اور آپ اپنی منزل حاصل کریں۔ اس میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ سلیبس بہت کم ہے، اور آپ کوشش کریں اور کامیاب ہو سکتی ہیں۔ سیٹیں بہت زیادہ ہیں۔ لیگ پیپر ایشو میں نے بتانا تھا، پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ جو آپ کا ڈپٹی ڈسٹرکٹ جو فنانس میں ہے ان کے علاوہ باقی سیٹیں انشاءاللہ مہینے کے اندر آ جائیں گی، اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ جو ہے ہمارے فنانس والے اکاؤنٹنٹ، وہ اس لیے نہیں کہ ان کی اپیل انٹرا کورٹ میں ہے، جب تک ان کا ڈیسیژن نہیں ہوگا ان کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اور جو ایف آئی اے کی سیٹوں کے بارے میں ڈسکشن ہو رہی ہے، تو مائی ڈیئر ویل وشر، ان کے امتحان ایکسپیکٹڈ ہیں جولائی میں۔ انشاءاللہ آپ لوگ جولائی کو سامنے رکھیں اور تیاری کریں۔ اکیڈمک مارکس کے والے سے بھی آپ کو لڑنا پڑے گا، آگے بڑھنا پڑے گا۔ میں آپ کی رہنمائی کے لیے موجود ہوں، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ لیکن میرے دوستوں، میرے بچوں اور میرے ویل وشرز، میں نے آپ کو ڈائریکشن دینی ہے، چلنا اور بھاگنا آپ نے ہے، میں نے آپ کی رہنمائی کرنی ہے، وہ کرتا رہوں گا۔ آخر میں پھر کہوں گا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جو ایک بیوٹیفل دل ہے، ہارٹ ہے، اٹ از بیٹر دین تھاؤزنڈز آف بیوٹیفل فیسز، کیونکہ جو دل خوبصورت ہوگا وہ اپنا مقام بنا لے گا، لیکن جو خوبصورت فیسز صرف ہوں گے اور ان کا دل اور نیت ٹھیک نہیں ہوگی، وہ کبھی مقام نہیں بنا سکتے۔ جہاں دونوں خوبیاں موجود ہیں وہ تو ایک آئیڈیل سچویشن ہے۔ آخر میں کہوں گا کہ آپ کے جذبات، آپ کی سنسیریٹی، آپ کی کوشش، سب اس کی عکاسی کرتے ہیں کہ آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں ان دا ریئل سینس۔ لیکن اگر آپ چاہیں کہ بغیر کوشش ہمت کے آرٹیفیشل سہارے لے کر کامیاب ہو جائیں تو آپ نہیں ہو سکیں گے۔ اس کے لیے میں نے آپ کو ایک شعر پہلے بھی سنایا تھا، پھر عرض کرتا ہوں کہ صرف رنگوں سے ہی رس نہیں، صرف رنگوں سے ہی رس نہیں ٹپکا کرتا۔ آپ نے دیکھا کہ مختلف کلر کو اگر آپ نیچے پھینکتے ہیں تو رس نہیں بنتے۔ اسی طرح کاغذی پھول پہ تتلی نہیں آیا کرتی، تتلی گلاب کے اصل پھول پہ آتی ہے، اور وہیں رس ٹپکتا ہے، وہیں ہمت جو ہے، وہی ہماری کوششیں جو ہیں وہ بارآور ثابت ہوتی ہیں۔ انہی کے بارآور ثابت ہونے سے ہم کامیاب ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔